जब रमज़ान मुबारक का आगाज़ होता है, कराची हो गए, मुल्क के बड़े शहर हो गए, हम ये देखते हैं कि जो थैलेसीमिया के बच्चे हैं उनके लिए जो खून की मुमकिना किल्लत है वो बढ़ जाती है। और उसकी वजह ये है कि लोगों के जहनों में ये बात होती है कि रमज़ान है और शायद इसमें वो अगर अपना ब्लड किसी के साथ शेयर कर लेंगे तो उनकी अपनी न्यूट्रिएंट्स कम हो जाएंगी। पाकिस्तान में हम ये देख रहे हैं कि ये रुझान वक्त के साथ साथ बढ़ भी रहा है, लेकिन एट द सेम टाइम पाकिस्तान मैरीटाइम म्यूज़ियम में प्री रमज़ान मेगा ब्लड डोनेशन की ड्राइव का भी इनेकाद किया गया है, जो सिंध ब्लड ट्रांसफ्यूजन अथॉरिटी की ज़ेर निगरानी मुनक्किद हुई है। और रमज़ान मुबारक में अमूमन खून के एहतियात में जो कमी आ जाती है, आदाद शुमार के मुताबिक सिंध भर में तकरीबन 17,000 थैलेसीमिया के बच्चे रजिस्टर्ड हैं और जिन्हें खून के एहतियात की ज़रूरत होती है। और फिर लोग क्योंकि खून नहीं देना चाहते, कुछ मिथ्स हैं, कुछ मिसकंसेप्शंस हैं, इसकी वजह से उन बच्चों को खून जो चाहिए होता है वो नहीं मिल पाता है। इसी पे बात कर लेते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं सेक्रेटरी सिंध ब्लड ट्रांसफ्यूजन अथॉरिटी डॉक्टर दुरेनाज जमाल साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। वेल एडवांस में आपको रमज़ान मुबारक इंशाल्लाह ताला। विल बी प्लेजर। हम इंशाल्लाह ताला कल पाकिस्तान में पहला रोज़ा ऑब्जर्व करेंगे। तो इसके साथ बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं आप लोगों को। सबसे पहले तो मैं ये ज़रूर जानना चाहूँगा कि जब रमज़ान का महीना आता है, डू यू हैव एनी नंबर्स और स्टार्ट्स के कितना डिक्लाइन आ जाता है ब्लड डोनेशन में, कितनी शॉर्टेज हो जाती है मोटा मोटी? इफ देयर जी जी नहीं, शॉर्टेज जो है देखिए इनिशियली तो यही होता है बिकॉज ब्लड की शेल्फ लाइफ भी होती है। तो अगर जैसे फर्स्ट रमज़ान या फर्स्ट वीक ऑफ रमज़ान है, ये हमारा होता है जो थैलेसीमिया के बच्चों को हम पीसीवी पैक सेल वॉल्यूम सेल्स देते हैं, तो उनकी शेल्फ लाइफ इज़ 35 डेज़ ऑनली। तो अगर फर्स्ट वीक ऑफ रमज़ान है और उससे महीना भर पहले किसी ने दिया हुआ है, वो तो हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं। उसके बाद आगे हमें शॉर्टेज आनी स्टार्ट हो जाती है एंड एंड ऑफ रमज़ान में दैट बिकम्स क्रिटिकल इशू फॉर अस। उसमें ये होता है कि वो पेरेंट्स भी परेशान हो के थैलेसीमिया सेंटर्स वालों को भी तंग करते हैं। दैन थैलेसीमिया सेंटर्स लुकिंग टुवर्ड्स मी कि भाई आप इसको हेड कर रही हैं, आप हमें इसमें सपोर्ट करें। मीडिया के फ्रेंड्स जो हैं वो आके पूछ रहे होते हैं कि इनका अब क्या होगा, इनका क्या होगा। तो कीपिंग इन व्यू दैट हम लोगों ने इस दफ़ा प्लान किया। हमारे जो है इफ़ बिट्स एंड पीसेस में तो हमारे थैलेसीमिया सेंटर्स अपने ओन पे बेचारे कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन हमने ये सोचा कि वी शुड ब्रिंग देम टुगेदर। हम एक ये शोकेस करें टू रेस्ट ऑफ द कंट्री कि हम मिल के ये काम कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत पॉजिटिव उसका रिस्पॉन्स आया और बहुत अच्छा जो है हमने ब्लड कलेक्ट किया। और इंशाल्लाह आगे भी वी फोर्सी, बिकॉज कल भी हमारी एक यूनिवर्सिटीज़ में ड्राइव थी, आज हम सिंध सेक्रेटेरिएट में कर रहे हैं क्योंकि उसके एम्प्लॉयज़ भी आगे बढ़ के हमें सपोर्ट करना चाह रहे हैं फॉर दिस कॉज। तो होपफुली हमें इतना ब्लड कलेक्ट हो जाएगा कि शॉर्टेज इंशाल्लाह। अच्छा, अब इसमें ये मुझे बताइएगा कि ख़वातीन कितना पार्ट लेती हैं ब्लड डोनेट करने में, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में तो ये एक है अंडरस्टैंडिंग कि हमारे यहाँ ख़वातीन जो होती हैं वो एक तो एनेमिक होती हैं, उनके और दीगर इश्यूज़ होते हैं। फिर मतलब अपने घर के लड़के को तो आप कहते हैं ठीक है तुम खून दे दो, लेकिन लड़की को आप मना करते हैं, अरे तुम नहीं देना, तुम्हें तो खुद ज़रूरत होगी। तो ये है हमारे यहाँ। सो ऑब्वियसली जब ये मेगा ब्लड डोनेशन की आपकी थ्राइव है, इसने लोगों को अवेयरनेस भी दी होगी, उनको कुछ चीज़ें समझ भी आई होगी। तो क्या ये एक चैलेंज है हमारे माशरे में कि खातीन जो है वो ब्लड नहीं देंगी? डेफिनेटली आपने बहुत अच्छा सवाल किया। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ कि इसमें हमारे यहाँ बच्चियों ने, हमारी फीमेल डॉक्टर्स ने, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। बट अगेन क्योंकि हमारे वी हैव एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज फॉर डोनर। हमारी एक कंप्लीट हिस्ट्री प्रोसेस होता है कि हम वो पूछते हैं, हम उनके फ़िज़िकल एग्जामिनेशन की कितना वेट होना चाहिए, कितना उनका हीमोग्लोबिन होना चाहिए, उसके बाद वी अलाउ देम। क्योंकि हमारे लिए डोनर इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट। रेसिपिएंट तो डेफिनेटली होता है, लेकिन डोनर नहीं होगा तो रेसिपिएंट के लिए ब्लड कहाँ से आएगा? तो वो बच्चियों का मैं आपको बताऊं कि ऑलमोस्ट 30-35% डेफरल रेट रहा हमारा। आई सही बच्चियाँ आई, लेकिन मोस्ट ऑफ देम वर नॉट एलिजिबल। तो हमने उनको वापस रवाना कर दिया कि ईद के बाद खा पी के आना, तो फिर हम जो है आपसे ब्लड लेंगे। यहीं से इसी बात से सवाल में अगर आपका अखज़ करूँ, रमज़ान में हम ये समझते हैं कि जी कम खा रहे हैं तो हम न्यूट्रिएंट लेस हो रहे हैं, तो रमज़ान के दौरान हम खून नहीं दे सकते। हालांकि ऐसा होता नहीं है हमारे यहाँ। हम पाकिस्तान में रमज़ान में तो बिल्कुल भी कम नहीं खा रहे होते, बट स्टिल एक साइकिल हमने बनाई हुई है। दौरान रमज़ान अगर कोई ब्लड देना चाहे तो क्या वो दे सकता है? एक पहले तो मुझे ज़रा इस पर एड्रेस कीजिएगा। जी बिल्कुल दे सकता है, क्यों नहीं दे सकता है। देखिए अगेन
اگین آئی ول کم ٹورڈس جس کے کرائٹیریاز ہوتے ہیں. تو ہم بولتے ہیں کہ ڈونر جو آ رہا ہے اس نے 1 گھنٹے پہلے ضرور کچھ کھایا پیا ہو, بیکاز اٹس اے پروسیس. سائیکولوجیکلی بھی آپ کے پاس امپیکٹ ہوتا ہے کہ اتنا بلڈ ہمارے باڈی میں سے نکل رہا ہے, اینڈ یور باڈی ڈیفینیٹلی نیڈس دیٹ مچ آف نیوٹریئنٹس کہ آپ کو جو ہے وہ کہیں آپ فینٹ نہ ہو جائیں, کہیں آپ کو کچھ فیلنگس نہ ہو. جی, تو اس لیے ہم رمضان میں بولتے ہیں کہ افطار سے لے کے سحری تک یہ پیریڈ ایسا ہے کہ بڑے آرام سے آپ دے سکتے ہیں, اور کچھ لوگ دیتے بھی ہیں, یو نو دے کم اپ ٹو آس. جو تراویح کے ہمارے یہ جتنے بھی اجتماعات ہوتے ہیں ہم وہاں پہ بھی کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ لوگ آتے ہیں بڑا اچھا محسوس بھی کر رہے ہوتے ہیں. ایک اور بھی میرے خیال میں لوگوں کو بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کے شوگر لیولز ڈاؤن ہونے کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ آپ کے اندر خون کم ہو گیا ہے دینے کے بعد. تو جب آپ بلڈ ڈونیٹ کرتے ہیں, ایک تو آبویسلی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ آپ کا ایک سائیکولوجیکل بھی ہوتا ہے, میرے اندر سے اتنا خون نکلا ہے, دین یو ہیو دیٹ پائپ کنیکٹڈ ٹو یو جو آپ سے بلڈ نکال رہے ہیں. ہم عادی بھی نہیں ہوتے خون دیکھنے کے, تو وہ سب چیزیں بھی. لیکن لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ ان کا شوگر لیول ڈاؤن ہو رہا ہے تو مطلب ان کا خون کم ہو رہا ہے, اس کی وجہ سے بھی لوگ پریشان ہو کے شاید بلڈ نہیں دیتے, فرسٹ ایکسپیرینس کے بعد سیکنڈ ٹائم بلڈ دینے نہیں جاتے. ایگزیکٹلی یہی ہوتا ہے ہمارے لیے. اسی وجہ سے جو ہے ریگولر بلڈ ڈونیشن کا بہت ہی کم جو ہے نا نمبر ہے. میں اگر آپ کو بات کروں اوور آل سارے پروونس سے ہم لوگ ڈیٹا کلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو 14.5 ہمارے پاس والنٹری بلڈ ڈونیشن ریٹ ہے. ریسٹ از آل ایکسچینج. جو ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ اگر گاڈ فاربیڈ ہمارا اپنا کوئی ایڈمٹ ہے اور اس کے لیے بلڈ کی نیڈ ہے, تو ہمارا کوئی فرینڈ, کوئی بیٹا بیٹی رشتہ دار وہ جا کے ان کے لیے جو ہے بلڈ دیتا ہے. تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. دوسرا میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ whosoever is regular donor we consider him or her as very healthy person. ان کی جو ہے اسکریننگ ٹیسٹ ہوتے ہیں تو پتہ چلتا ہے ہر چیز کا. تو یہ چیز بھی ہے. اگین سوری آئی ایم سوری بٹ آپ کنٹینیو بھی کیجیے گا, بٹ آپ نے لفظ استعمال کیا ریگولر ڈونر. ریگولر ڈونر کون ہوتے ہیں اور کتنے عرصے بعد جو بلڈ جو ڈونیشن ہوتی ہے اٹ از کنسیڈرڈ ہیلتھی, یہ بتائیے. جی ریگولر ڈونر ہم ان کو بول رہے ہوتے ہیں جو سال میں کم از کم 4 دفعہ آ کے ہمیں بلڈ دیں. 4 دفعہ. جی بیکاز 3 months کے بعد آپ کا جو ہے یو کم اپ ٹو اے کمپلیٹ نیو بلڈ فارمیشن, اور آپ ویسے ہی ہوتے ہو جیسے 3 مہینے پہلے آپ کے باڈی میں بلڈ تھا. ایگزیکٹلی آپ کی ایچ پی بھی ویسی ہو جاتی ہے, آپ کے بلڈ سیلس بھی ویسے ہی ریپلیس ہو جاتے ہیں. تو ہم 2.5 سے 3 مہینے بعد بڑے آرام سے بلڈ دے سکتے ہیں. لیکن پھر بھی میں یہ کہہ رہی ہوتی ہوں کہ اگر کوئی نہیں بھی دے رہا اور ڈر لگ رہا ہے تو اپنی برتھ ڈے والے دن جا کے کہیں نہ کہیں بلڈ ضرور ڈونیٹ کرے, کہ وہ ہم کہتے ہیں کہ برتھ ڈے پہ ہمیں گفٹ ملے. تو کبھی آپ یہ بھی سوچ لیں کہ ان بچوں کو, ان پیشنٹس کو آپ گفٹ کریں اپنی برتھ ڈے پہ ہو نیڈز اٹ. یہ کتنا صحیح ہے جو کہا جاتا ہے کہ آپ کو بلڈ چاہیے بیکاز یہ آپ کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے. بچپن سے ہم یہ سنتے آئے ہیں کہ اپنے خون کا عطیہ کریں کیونکہ یہ آپ کی صحت کے لیے بھی اچھا ہے کہ آپ کا نیا خون بنے گا. بالکل آپ نے صحیح بات بولی. ایسے ہی ہے, ہم تو اسٹڈیز کرواتے ہیں. اسٹڈیز ہیز پروون کہ جو ریگولر ڈونر ہے اس کو ڈائبٹیز نہیں ہوتی, اس کو بلڈ پریشر نہیں ہوتا, اس کو گیسٹرک ایلمنٹ, آج کل ہم سب کو ایسیڈیٹی کی شکایتیں ہوتی ہیں تو وہ بہت کم ہو جاتا ہے ان کے اندر, اور اسکن کی ڈیزیزز کم ہو جاتی ہیں, کارڈیک ایلمنٹس بہت کم دیکھنے میں آتی ہیں. انفیکٹ اب تو یہ بھی جو ہے ہمارے یہاں تو نہیں ہوئی ہے اسٹڈیز, لیکن گلوبلی اٹ از سیڈ کہ ان میں کینسرس کے ریشو بہت کم دیکھے گئے ہیں. یہ مطلب آپ کی پوری باڈی جو ہے وہ اتنا ہیلدی رہتی ہے کہ یہ آپ کو بیماریاں جو ہے لگتی نہیں ہیں, لگتی بھی ہیں تو بہت ہی کم اس کا ریشو ہوتا ہے. بٹ اپارٹ فرام دیٹ ہم رمضان بھی انشاءاللہ شروع ہونے جا رہا ہے. بینگ اے مسلم ہم لوگوں کا اس چیز پہ پورا بھروسہ ہے کہ جس نے ایک انسان کی جان بچائی گویا اس نے پورے انسانیت کی جان بچائی. تو میں یہ کہتی ہوں کہ وہ سکون کہ آپ سمجھیں کہ اللہ جان بچانے والا ہے لیکن ہم چھوٹا سا وسیلہ بن رہے ہیں, دیٹ شوڈ بی انف فار اس. بڑی سکون کی نیند آتی ہے پھر. The pick of the conversation was آپ اپنی سالگرہ والے دن دیں, لوگ آپ کو تحفہ دے رہے ہیں, آپ اپنی سالگرہ دیں دوسروں کو تحفہ دیں. ڈاکٹر دورے ناز جمال صاحبہ, اٹ واز اے پلیزر ہیونگ آن دی شو. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. تو جناب ڈاکٹر دورے ناز جمال صاحبہ تھیں, اور جو کر سکے یہ کار خیر وہ لازمی کرے, کیونکہ ایک انسان کی زندگی آپ نے بچائی تو پوری انسانیت کی بچائی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.